रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम मियाँ अली सरवर है और ये मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला मुहम्मद व आलिहि व साहबिही अल्फा अल्फी मरातिन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे बहन भाई और बच्चों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हस्बे मामूल रोज़ की तरह मैं एक वीडियो जो बड़ी सबक आमोज़ है आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। उम्मीद है कि आपको इससे नफ़ा होगा और मेरे लिए भी दुआ करें, अल्लाह ताला आपको भी अजर दे। तो आप शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक स्पेरा था सांप पकड़ने वाला। वो स्पेरा जंगल में बियाबानों में जाकर सांप पकड़ता था और करतब दिखाता था पब्लिक को। एक मरतबा सर्दी और बर्फबारी के ज़माने में वो निकला जंगल की तरफ और बगदाद के करीब जब पहाड़ों में बर्फ़ के ज़माने में गया तो बर्फ़ जमी हुई थी। वहाँ पर इसने देखा कि एक बहुत बड़ा अजदहा वहाँ पड़ा था, सर्दी से ठिठरा हुआ है। जब इसने इसको पकड़ा तो एक लकड़ी की तरह था। उसको उठाकर ले आया और लाकर इसने शहर के अंदर शोर मचा दिया कि मैं अजदा का शिकार करके लाया हूँ। कितना बड़ा अजदा है, पूरा देव एकल अजदा है। बहुत लोग जमा हुए और आकर देखें कि स्पेरे ने तो कमाल कर दिया। स्पेरे ने कहा मैंने यूँ मुकाबला किया, फिर इसने किस तरह मैंने काबू पाया और फिर पकड़ लिया, मैं लेकर आया। हालांकि वो तो ठिठरा हुआ पड़ा था जिसको वो ले आया, लेकिन इसको एक मौका मिल गया पैसे बनाने का। इसका बहुत शोरा हो गया, दूर दूर से लोग आकर अजदहे को देखने लगे। अब बगदाद में एक जगह खड़ा होकर शोर मचा रहा है, लोग देखने आ रहे हैं कौन सा अजदा है जो इसने शिकार किया है। इधर जैसे ही सूरज निकला धूप पड़ी और गर्मी की तमाज़त हुई। अब जो अजदा ठिठरा पड़ा था इसमें हरारत पैदा होनी शुरू हुई। वो जो लकड़ी बन चुका था इसमें जान आने लगी। अजदा रखा हुआ था और जब गर्मी से जिसमें हरारत और गर्दिश आई तो वो ज़िंदा हो गया। और जब हरकत करने लगा तो बहुत से लोगों ने कहा ये तो मरा हुआ था, अब ज़िंदा हो गया। लोगों को अजीब लगा, लोगों में खौफ और हरास पैदा हुआ। अब लोग भागने लगे, एक दूसरे से टकराने लगे और एक दूसरे पे गिर पड़े। इधर जब स्पेरे की नज़र इस पर पड़ी, वो ज़िंदा होकर इसकी तरफ बढ़ा तो खौफ में मारे वो बेहोश होकर गिर गया। लोग शोर मचाकर भाग गए। अजदा आ गया, ये खौफ और हरास तारी हो गया। इस पर मौलाना रूमी रहमतुल्लाह फरमाते हैं, इस तरीके से वो शख्स इस अजदा से धोखा खा गया जो कि ठिठरा हुआ था और बर्फ़ की वजह से जमा हुआ था। इस सूरज की गर्मी लगी, हरारत मिली, इसके खून में गर्दिश पैदा हुई, वो ज़िंदा हो गया। लोगों के पीछे दौड़ा काटने के लिए। लेकिन बिल्कुल इसी तरह इंसान के नफ्स की हालत है। जब नफ्स को असबाब मासीयत मिलते हैं, बिल्कुल उसी अजदा की तरह जो ठंडा होकर बैठा रहता है, इंसान समझता है कि मैंने इसको काबू कर लिया। हालांकि काबू नहीं किया, इसलिए कि जब उसको असबाब मासीयत इसको नज़र आएंगे तो पता चलेगा कि तुम्हारा नफ्स कितना काबू में है। आज फ़िरौन को ताना देने वाले बड़े लोग हैं कि फ़िरौन की खुदाई का दावा करता था, पागल था। लेकिन जो फ़िरौन को असबाब मासीयत उसको हासिल थे, अगर आज हमें हासिल हों तो हम क्या फ़िरौन की तरह दावा नहीं करेंगे? मज़ा तो तब है जब हमारे पास असबाब बगावत हों और हम खुदाई का दावा ना करें, तब हम फ़िरौन के साथ मुमासलत ना करें। जब आपके पास कोई असबाब माशरत नहीं है तो आप शरीफ आदमी नज़र आएंगे। जब इंसान हर वक्त सजदे के माहौल में, नमाज और ज़िक्र के माहौल में रह रहा है तो आदमी धोखा खाता है कि मैंने नफ्स पे काबू पा लिया, हमको कोई गुनाह
یا نقصان نہیں دے سکتا، کہ جب انسان جیسے ہی غافل ہوتا ہے، جیسے ہی انسان اسباب معصیت میں جاتا ہے، جب کوئی نامحرم عورتوں کے پاس بیٹھتا ہے، تنہائی کے اندر گناہ دیکھنے کا موقع ملتا ہے، تب پتہ چلتا ہے کہ کتنا اس میں ہے اللہ تبارک تعالیٰ کے خوف سے، گناہ سے بچنے والا ہے۔ آج کتنے بڑے بڑے خلوت میں گناہوں کے اندر مبتلا ہیں، کوئی دیکھنے والا نہیں، لہذا انسان گناہ میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ اس لیے مولانا رومی صاحب نے لکھا ہے، مرحوم نے، کہ کس طرح آنکھیں بند کر کے بلی کس طرح سے آنکھیں بند کر کے بیٹھی رہتی ہے، جب کوئی چوہا اس کے سامنے گزرے تو اس کی شرافت کا پتہ چل جاتا ہے۔ جب بلی اچھل کر چوہے پر پڑے گی تب پتہ چلتا ہے۔ اب یہی حال ہمارے نفس کا ہے، اس سے کبھی مطمئن نہ ہوں۔ تبھی تو قرآن کریم نے، اللہ تعالیٰ نے فرمایا قرآن شریف میں، اپنے رب کی عبادت کرو یہاں تک کہ یقین آ جائے، یعنی موت آ جائے۔ موت تک کا وظیفہ ہے، اس نفس سے کبھی غافل نہیں رہنا۔ نفس انسان کو اسی غفلت میں، جب غفلت ہوتی ہے، اٹھ کر ڈستا ہے، جب انسان غافل ہوتا ہے۔ اس لیے مولانا رومی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ اے صافی تو 4 دن ذکر اذکار کر کے سمجھ بیٹھتا ہے کہ میرے نفس پر قابو پا لیا۔ نہیں، تیرا امتحان تب ہوگا جب تیرے سامنے ایک اسباب معصیت اور گناہ کی حرارت تجھ پر پڑے گی، جب پتہ چلے گا کہ تیرے نفس کو کی مونچھیں بلی کی طرح اٹھتی ہیں یا نہیں۔ بندے کو ہر وقت ڈرتے رہنا چاہیے۔ اس لیے بزرگ کہتے ہیں، کرتے رہو اور ڈرتے رہو، نیکی کرو تو بھی ڈرو، گناہ کرو تو بھی ڈرو، دونوں حالتوں میں ڈرو۔ ہمیشگی کے لیے ڈرو، پتہ نہیں اللہ کے ہاں کوئی نیکی قبول ہوئی ہے یا نہ ہوئی، اللہ کی عظمت کا ادا ہوا ہے یا نہیں۔ گناہ کر کے اس لیے ڈرو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی پکڑ کا اندیشہ ہے، ڈرتے رہنے میں عافیت ہے، ڈرتے رہیں، زندگی گزر جائے گی۔ اللہ تعالیٰ ڈر کے سارے سامان ہٹا کر جنت عطا فرما دے۔ میرے پیارے بہن بھائیوں اور بچوں، السلام علیکم۔ اگرچہ یہ ویڈیو چھوٹے بڑے سب کے سمجھنے کی ہے، لیکن پھر بھی جو ہے نا، ایک قسم کی ریویژن ہو جاتی ہے۔ اس قسم کے واقعات سن کے بندہ یہ نقطے جو مولانا رومی رحمۃ اللہ نے بیان کیے یا علماء اکرام بیان کرتے ہیں، تو اس سے ہمیں سمجھنا چاہیے، اس سے ہمیں درس ملتا ہے، اور آگے کی زندگی کے لیے ہمیں کافی ساری ہدایت بھی مل جاتی ہے اور رہنمائی بھی مل جاتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے ہر وقت ڈرنا چاہیے، اور دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں معاف فرمائے۔ ہم تو گناہ گار خطا کار ہیں، ان لوگوں کی طرح تو نہیں ہو سکتے، لیکن پھر بھی ہماری کوشش ہے، شاید یہی کوشش قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ہمارے میزان کے اندر جو ہے کوئی نیکی لکھ لے، اور ہماری آزادی وہاں ہو جائے، اور اللہ تعالیٰ ہم سے خوش ہو جائے۔ صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ حافظ۔